नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लौ कुन्त फज़्ज़न गलीज़ल क़ल्बि लन्फ़ज़्ज़ु मिन हौलिक। मोहतरम सामीन, अल्लाह की मुक़द्दस किताब कुरान मजीद से एक आया मुबारका का टुकड़ा आपके सामने तिलावत किया है। रब्बुल आलमीन ने इसमें प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अखलाक के बारे में इरशाद फरमाया है कि अगर आप तुरशरू होते तो आपके पास जो लोग बैठे हैं ये इर्द गिर्द नज़र ना आते। मेरे मोहतरम भाइयों, ये मौजू मैंने इसलिए रखा है कि रमज़ान और अखलाक का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक़ है। प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत तय्यबा का जब हम बगौर मुतालिया करते हैं तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अखलाक़ हसना इतना बुलंद है। मैं आपके सामने सिर्फ़ एक वाक़या रखूँगा। मेरे मोहतरम भाइयों, प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम कैदियों के बारे में पूछते हैं कि सहाबियों, बदर के कैदियों के बारे में क्या करना चाहिए। तो तमाम सहाबा इकराम ने ये मशवरा दिया कि इनसे फ़िदिया लेके इनको छोड़ दिया जाए, लेकिन जनाब उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ये फ़ैसला था कि जिसका कोई रिश्तेदार है उसके हवाले कर दिया जाए ताकि वो अपने हाथ से उसकी गर्दन तन से जुदा कर दे। उन कैदियों के अंदर मेरे पाक पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दमाद अबुल आस भी है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा इकराम के बाकी मशवरों को मानते हुए फ़िदिया लेकर छोड़ने की ये तजवीज़ उनकी मान ली और सहाबा इकराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के कहने पर उन कैदियों को रिहाइयाँ मिल रही हैं और फ़िदिया लिया जा रहा है। प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दमाद अबुल आस जो है, इसके पास कुछ नहीं, लेकिन इसने अपने घर में पैगाम भेजा। उनकी बीवी ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, जो प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सबसे बड़ी बेटी है, उसने अपने गले का हार उतारकर अपने देवर के हाथ वो मदीने में भेजा। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब उस हार को देखा तो आपकी आंखों से ज़ारों के तार आंसू निकलने शुरू हो गए। आपने फरमाया कि सहाबियों, ये हार वो है जो खतीजतुल कुबरा ने मेरी बेटी के गले में डाला था जब उसका निकाह हुआ था। अब खतीजतुल कुबरा इस दुनिया से जा चुकी हैं। सहाबा इकराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने कहा, अल्लाह के नबी, ये ज़ैनब जो है ये आपकी बेटी नहीं, हमारी भी कुछ लगती है। आप हार वापस करना चाहें तो कर दें। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हार वापस किया और अबुल आस को कहा, अबुल आस, जब तू मक्के जाए मेरी बेटी ज़ैनब को मदीने भेज देना। उसने अपना वादा पूरा किया। जब मक्के गए और कहा कि आपके अब्बू मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात कही थी कि आप जब मक्के जाएं तो मेरी बेटी को मदीने भेज देना। आप सवारी के ऊपर सवार हो जाओ और मदीने चली जाओ। वो सवारी के ऊपर सवार हुई। जैसे ही मक्का से बाहर निकली, हबार बिन असवद वो बैठा हुआ था छुप कर। उसने देखा कि आज मोहम्मद की बेटी अकेली जा रही है। उसने तीर में मारा जो ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पेट में लगा और उससे बच्चा भी ज़ाया हो गया। और मेरे मोहतरम भाइयों, पेट पर चादर बांध कर लंबा सफ़र करके मेरे पाक पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास मदीने पहुंची और आपने पूरा वाक़या सुनाया। जब वाक़या सुना तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बहुत परेशान हुए कि हम तो यहूदियों की बेटियों को उनको तहफ़्फ़ुज़ देते हैं, उनको अपनी बेटी समझते हैं। एक दफ़ा प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने देखा कि एक यहूदी
لڑکی کے پیچھے یہودی گنڈے لگے ہوئے ہیں، آپ جلدی سے باہر نکلے۔ آپ نے فرمایا خبردار، یہ یہودی کی بیٹی نہیں ہے، یہ محمد الرسول اللہ کی بیٹی ہے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو دوسروں کی بیٹیوں کو اس طرح اپنی بیٹی کہیں، اور انہوں نے آپ کی بیٹی کے ساتھ کیسی بدسلوکی کی ہے، کس قدر ظلم کیا ہے کہ اس کے پیٹ کے اندر جو ہے تیر مارا ہے۔ آپ کی گود کے اندر ہی وہ دم توڑ گئیں۔ پیارے پیغمبر علیہ السلام نے آج مکہ فتح کر لیا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ لوگوں سب کو معاف کر دینا ہے، لیکن 3 بندے ایسے ہیں جن کو معاف نہیں کرنا۔ اگر بیت اللہ کے غلاف کے ساتھ بھی چمٹ کر وہ دعائیں کر رہے ہوں تب بھی ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دینے، میرے پاس لانے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ میرے محترم بھائیوں، ان میں ایک حبار بن اسود بھی ہے۔ پیارے پیغمبر علیہ السلام کے سامنے آیا، آپ فرماتے ہیں تو کون ہے؟ کہنے لگا میں حبار ہوں، وہ حبار بدبخت ہوں جس نے آپ کی بیٹی کے پیٹ میں تیر مارا تھا۔ پیارے پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں اے حبار، پھر آج کیا لینے آئے ہو؟ حبار کہتا ہے اللہ کے نبی، آج تو میں معافی مانگنے آیا ہوں، آپ کا مرید بننے آیا ہوں۔ مجھے پتہ چلا ہے آپ رحمت للعالمین ہیں، آپ دشمنوں کو معاف کرنے والے ہیں۔ اللہ کے پاک پیغمبر مجھے بھی معاف کیجئے۔ میرے پاک پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں حبار جا، تجھے بھی معاف کیا، اور کیوں نہ معاف کرتے؟ رب فرماتا ہے نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجرا غیر ممنون وانک لعلی خلق عظیم۔ رب تو قسمیں اٹھا اٹھا کے فرما رہا ہے، مجھے نون کی قسم ہے، مجھے قلم کی قسم ہے، اور قلم کے ساتھ جو کچھ لکھا جاتا ہے مجھے اس کی قسم ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ مجنون اور کاہن دیوانے نہیں ہیں، ان کو تو اللہ کی طرف سے بہت بڑا اجر ہے، اور آپ اخلاق کے اعلیٰ درجے پر فائز ہیں۔ آئیے پیارے پیغمبر علیہ السلام کی ترجمانی ایک اہل دل اپنے دل میں کرتا ہے۔ وہ کہتا جڑے کو لاگے او صحابہ بنے، ٹکٹ جنت دے سونا تانداریا، اللہ اللہ نبی میرے دا حوصلہ، گالیاں سن کے بھی مسکراؤندا رہیا۔ میرے پاک پیغمبر علیہ السلام کا اخلاق حسنہ اتنا بلند و بالا ہے، اتنا اچھا اور اعلیٰ ہے۔ نبی علیہ السلام کے پاس جو بھی خون کا پیاسا آتا ہے وہ آپ کی بات سننے کے بعد پھر آپ کا ہی ہو کے رہ جاتا ہے، پھر آپ کا ہی ہو کے رہ جاتا ہے۔ دوستو، ہمیں بھی ایسا اخلاق اپنانے کی اللہ ہمت اور توفیق عنایت فرمائے۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں وہ بندہ کامل مومن وہ ہے جس کا اخلاق تم سب سے اچھا ہے۔ اللہ سے دعا ہے رمضان المبارک کے اندر ہمیں اپنے روزے کی حفاظت کرنی چاہیے، اور اخلاق سے، میٹھی زبان سے، خندہ پیشانی سے لوگوں کو ملنا اور ان کے ساتھ بات چیت کرنی چاہیے۔ اللہ مجھے اور آپ کو سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور نبی علیہ السلام جیسا اخلاق ہمیں بھی اپنانے کی توفیق اور ہمت عطا فرمائے۔ میرے محترم بھائیوں، میں بھی اس مدرسے کا فاضل ہوں، اسی مدرسے سے فارغ ہوا ہوں۔ اللہ تعالیٰ جتنے بھی یہ ہمارے بھائی، ہمارے دوست، ہمارے علماء کرام اس مدرسے سے فارغ یافتہ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو دین کی خدمت اور مزید بڑھانے کی توفیق اور ہمت عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔